शौक रखता हो हमसे बात करे, हम साबित करेंगे कि खातून जन्नत नाराज नहीं हुई। तो इमाम मोहम्मद बाकिर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ला, उन्होंने हमारे ऊपर कोई जुल्म नहीं किया। मा जुल्मना मिन हक़्क़िना मिस्काल हब्बतिन मिन खरदलिन, फरमाते हैं राई के बराबर भी हमारे ऊपर जुल्म नहीं किया गया। अबू बकर उमर ने कोई जुल्म नहीं किया। एक तरफ इमाम मोहम्मद बाकिर हैं जो कहते हैं अबू बकर उमर ने कोई जुल्म नहीं किया, दूसरी तरफ आज की यहूदी ज़ुर्रियत है जो कहती है अबू बकर उमर ने जुल्म किया है। फैसला तुम पे छोड़ता हूं, हम आज की यहूदी ज़ुर्रियत की बात माने या इमाम मोहम्मद बाकिर की बात माने। का मतलब क्या है? खलीफा कहते हैं नायब को, जाननशीन को, और बिला फसल का मतलब ये है कि बगैर फासले के। ये ऐसी हकीकत है कि इसका इनकार मुनकिर भी नहीं कर सकता। हाँ, वो ये कह सकता है कि पहले नंबर पर इनको आना नहीं चाहिए था, वो ये कह सकता है कि ये फैसला सही नहीं हुआ, वो ये कह सकता है कि ये ज़्यादती हुई, लेकिन वो ये नहीं कह सकता कि हज़रत अबू बकर पहले नंबर पर आए ही नहीं है। ये नहीं कह सकता। हज़रत अबू बकर खलीफाए बिला फसल हैं। ये बात समझ आई कि नहीं आई? हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मनकबत, फ़ज़ाइल, अज़मत कुरान में, अहादीस में, कुतुब तवारीख़ में अगर इस उन्वान को लिया जाए तो एक लंबी फहरिस्त है। मैं बस मुख्तसर हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर होने वाला एक मारूफ और मशहूर एतराज़, उसका तज़किरा करके और उसका जवाब देकर मैं अपनी तकरीर को ख़त्म करूँगा। और वो कज़िया है, वो मसला है बागे फदक का। किसका भाई? बागे फदक का। आज हर चैनल पर हर जाकिर अपनी तकरीर में, हर जुलूस में, हर मजलिस में ये रोना पीट रहे हैं कि जी खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सिद्दीक़ अकबर के पास, सिद्दीक़ अकबर की दरबार में गई और बागे फदक का मुतालबा किया, और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इनकार कर दिया। खातून जन्नत ने वहाँ फला आयत पेश कर दी, सिद्दीक़ अकबर ने रद्द कर दी, माज़अल्लाह। उन्होंने ये गवाह पेश कर दिए, सिद्दीक़ अकबर ने रद्द कर दिया। यूं करते करते वो आखिर में ये बयान करते हैं कि बिल आखिर खातून जन्नत नाराज होकर वापस चली गई, और हुजूर अलैहिस्सलाम का फरमान है, फातिमा तो बिज़ा तो मिन्नी मन आज़ाहा फ़कत आज़ानी, कि फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है, जिसने उसे दुखाया उसने मुझे दुखाया। यूं कहकर हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर एतराज़ात की इब्तिदा करते हैं। मैं इस पर चंद बातें अर्ज करूंगा वक़्त की नज़ाकत को सामने रखते हुए, और मुख्तसर वक़्त में चंद बातें अर्ज करूंगा। सबसे पहली बात यह है कि खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुजूर अलैहिस्सलाम की रहलत के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास गई ही नहीं है। ये बात समझ आई कि नहीं आई? हज़रत फ़ातिमा वहाँ गई ही नहीं है। हज़रत फ़ातिमा वहाँ गई ही नहीं है। जिस खातून जन्नत की पाक दामनी का आलम ये हो कि आखिरी वक़्त में परेशानी का इजहार करती हूँ कि जब मैं इस दुनिया से रहलत कर जाऊंगी, मेरा जनाजा उठाया जाएगा और जनाजे पर चादर डाल दी जाएगी, गैर महरम की नजर उस चादर पर भी नहीं आनी चाहिए। जिस खातून जन्नत की पाक दामनी का आलम ये हो कि हजरत अली को वसीयत करती हो कि मेरा जनाजा रात के अंधेरे में उठाना, ताकि गैर महरम की नजर मेरे जनाजे तक भी ना आए। हम कैसे मान सकते हैं कि वो खातून जन्नत
حضرت علی کے ہوتے ہوئے حضرت علی کو ساتھ لیے بغیر اکیلی غیر محرم کے پاس چند کھجوروں کے لیے چلی جائیں، ہم مانتے ہی نہیں، خاتون جنت وہاں گئی ہی نہیں ہے۔ توجہ بھائی، وقت انتہائی مختصر ہے۔ حضرت فاطمہ وہاں گئی ہی، بولو بولو، وہاں گئی ہی نہیں ہے۔ بخاری شریف کے اندر دو سیغے آتے ہیں، ایک سیغہ آتا ہے جاءت اور دوسرا آتا ہے ارسلت۔ جاءت کا مطلب یہ ہے کہ حضرت فاطمہ خود آئی ہیں، ارسلت کا مطلب یہ ہے کہ حضرت فاطمہ خود گئی نہیں بلکہ بندہ بھیجا ہے۔ اس کی ذرا تشریح سمجھیے، جہاں جاءت ہے یہ مجازن ہے اور جہاں ارسلت ہے یہ حقیقت ہے کہ جس طرح ہم کسی کی شکایت کرنے کے لیے کہیں تھانے چلے جاتے ہیں، کورٹ چلے جاتے ہیں، اس کی شکایت کرنے کے لیے نمبردار کے پاس خود نہیں جاتے، بندہ بھیج دیتے ہیں۔ آخر میں جب یہ بیان کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ اس کے خلاف ہم تھانے میں بھی گئے ہیں، اس کے خلاف ہم کورٹ میں بھی گئے ہیں، اس کے خلاف ہم نمبردار کے پاس بھی گئے ہیں۔ جہاں خود گئے نہیں ہوتے، صرف بندہ بھیجا ہوتا ہے، اس کو بھی بیان یوں کرتے ہیں کہ اس کے خلاف ہم وہاں بھی گئے ہیں۔ گئے ہیں کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہمارا مقدمہ وہاں پہنچا ہے، ہماری بات وہاں پہنچی ہے۔ تو جہاں بخاری شریف میں جاءت آیا ہے یہ مجازن ہے، اور جہاں ارسلت آیا ہے یہ حقیقت ہے۔ خاتون جنت صدیق اکبر کے پاس گئی ہی نہیں ہے۔ یہ بات سمجھ آ گئی؟ گئی ہی، بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ باتیں اس عنوان پر بہت ساری شکیں ہیں، لیکن میں ایک اہم شک اور مختصر وقت میں بیان کرنا چاہتا ہوں، توجہ میری طرف رہے۔ حضرت فاطمہ گئی ہی نہیں ہے، بندہ بھیجا ہے، بندہ بھیجا ہے، اور حضرت ابو بکر صدیق نے اسے جو جواب دیا ہے وہ جواب یہ ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق نے اس سے کہا کہ خاتون جنت کو بتا دو میں ابو بکر کو اپنی رشتہ داری سے زیادہ حضور کی رشتہ داری پیاری ہے، قربان صدیق کی محبت رسول پر اپنی رشتہ داری سے زیادہ حضور کی رشتہ داری پیاری ہے۔ آپ کو اپنے رشتہ دار پیارے، مجھے میرے رشتہ دار پیارے، لیکن ابو بکر صدیق کو اپنے رشتہ داروں سے زیادہ حضور کے رشتہ دار پیارے ہیں۔ آگے صدیق اکبر نے دوسرا جملہ ارشاد فرمایا کہ خاتون جنت سے کہہ دو، یہ باقر مجلسی نے حق الیقین میں بھی لکھا ہے، خاتون جنت کو کہہ دو مال ابو بکر کا ہوگا، مرضی خاتون جنت کی ہوگی، جتنا مرضی لے لو، جتنا مرضی لے لو۔ جو ابو بکر سب کچھ حضور پہ قربان کر دے وہ نبی کی بیٹی کا حق کھا سکتا ہے؟ جو مرضی لے لو۔ اور تیسرا جملہ صدیق اکبر کا یہ تھا کہ اس باغ فدق میں جو مال فے ہے، اس میں جس طرح حضور علیہ السلام عمل کرتے تھے، میں ابو بکر نبی کی مخالفت کروں یہ مجھ سے نہیں ہو سکتا، میں مجبور ہوں، جو عمل رسول کر کے گئے ہیں میں ابو بکر وہی کروں گا۔ اور حضور علیہ السلام کی حدیث ہے، لا نورث ما ترکنا صدقۃ، انبیاء کرام کے وارث نہیں ہوتے، جو چھوڑتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے۔ خاتون جنت یہ جواب سن کر مطمئن ہو گئی اور آخری وقت تک اس باغ فتق کے متعلق کوئی بات ہی نہیں کی۔ یہ بات سمجھ آئی؟ اب کہتے نہیں جی خاتون جنت ناراض ہو گئی، ہم کہتے نہیں ہو گئی، کہتے ناراض ہو گئی۔ ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ خاتون جنت صدیق اکبر سے ناراض نہیں ہوئی۔ کہتے ہیں بخاری شریف میں 3 عبارتیں ہیں۔ پہلی عبارت غضبت فاطمہ، فاطمہ ناراض ہو گئی۔ دوسری عبارت
हजरत अबा बकरिन, हजरत अबू बकर को छोड़ दिया। तीसरी इबारत फलम तुकल्लिमुहु हत्ता मातत, आखिरी वक्त तक हजरत फातिमा ने सिद्दीक से बात नहीं की। ये तीनों इबारतें बुखारी शरीफ में मौजूद हैं। पता चला कि हजरत फातिमा नाराज हो गई। मैंने कहा ये तीनों इबारतें बुखारी शरीफ में मौजूद हैं, फिर भी हमारा दावा है कि खातून जन्नत नाराज नहीं हुई। आए कोई जो शौक रखता हो हमसे बात करे, हम साबित करेंगे कि खातून जन्नत नाराज नहीं हुई। कहते मौलवी साहब गजीबत फातिमा लिखा हुआ है। मैंने कहा भले लिखाओ, भले लिखाओ, फिर भी हम कहते हैं कि खातून जन्नत नाराज। अब आपका अगर ज़ौक हो तो ये मसला मैं बयान करूं। ज़ौक है। ये बागे फदक वाली रिवायत 3 सहाबा से मरवी है। कितने सहाबा से? 3 सहाबा से मरवी है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत अबू तुफैल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, 3 सहाबा से मरवी है। हजरत अबू हुरैरा की रिवायत में कहीं कोई नाराजगी का कोई तज़किरा नहीं, कोई ऐसा जुमला, कोई इबारत उस रिवायत में नहीं है जो नाराजगी की तरफ इशारा करे। हजरत अबू तुफैल की किसी रिवायत में कहीं नाराजगी का कोई जिक्र नहीं। नाराजगी वाली बात जो है वो हजरत आयशा की रिवायत में, और हजरत आयशा की भी रिवायत में जिस सनद में इब्ने शिहाब ज़ुहरी है, और इब्ने शिहाब ज़ुहरी कभी नाराजगी का जिक्र करता है, कभी नाराजगी का जिक्र नहीं करता। और एक करीना है, बहुत सारे दलाइल और भी हैं, मैं एक करीना आपको बता देता हूं कि बुखारी शरीफ जिल्द 2 किताबुल फराइज, उसमें 3 नंबर पे या 4 नंबर पर यह रिवायत मौजूद है जो हजरत आयशा से है, और उसके आखिर में है फलम तुकल्लिमुहु हत्ता मातत, आखिरी वक्त तक हजरत फातिमा ने सिद्दीक अकबर से बात नहीं की। ये उसमें मौजूद है, लेकिन ये रिवायत हजरत आयशा से है। और फलम तुकल्लिमुहु हत्ता मातत, ये जो फिक्रा है, इस फिक्रे से पहले बुखारी शरीफ में लिखा हुआ है काल फलम तुकल्लिमुहु हत्ता मातत। हमारा सवाल है कि काल का कायल कौन है? मुअन्नस है, मुज़क्कर है? बोलो, काल का कायल कौन है? मुज़क्कर है। और रिवायत हजरत आयशा से है। अगर हजरत आयशा ने ये फरमाया होता तो यहाँ काल न होता बल्कि कालत होता। पता चला कि ये हजरत आयशा ने बयान नहीं किया, ये रावी का अपना जन है, गुमान है। हजरत आयशा ने बयान नहीं किया, रिवायत का हिस्सा नहीं, रिवायत का हिस्सा रावी का अपना गुमान है, जन है। उस पर करीना ये है कि वहां रिवायत हजरत आयशा की है फलम तुकल्लिमुहु हत्ता मातत से पहले लिखा हुआ है काल फलम तुकल्लिमुहु हत्ता मातत। तो काल ये कहने वाला तो मुज़क्कर है, अगर हजरत आयशा ने ये फरमाया होता तो कालत होता। पता चला कि ये हजरत आयशा ने बयान नहीं किया। ये एक मैंने करीना अर्ज कर दिया। बाकी बुखारी शरीफ में इन 3 इबारतों से बढ़कर चौथी इबारत कोई पेश कर सकता नहीं है। इन 3 इबारतों में से जो सबसे ज्यादा सख्त और मुश्किल इबारत है वो ये है गाज़ीबत फातिमा, के फातिमा नाराज हो गई। थोड़ा जहन को हाजिर रखिए कि फातिमा नाराज हो गई। ये हजरत फातिमा खुद बता रही हैं या कोई और बता रहा है? बोलो, कोई और बता रहा है? नाराजगी अंदर की बात है। हकीकी और कतई और यकीनी बात वही बता सकता है जिसका अपना मसला हो।
دائیں بائیں والے جو بتائیں گے وہ اندازہ ہوگا. اندازہ کبھی صحیح بھی ہوتا ہے کبھی غلط بھی ہوتا ہے. بھئی یہاں اگر میرے ساتھ کوئی بیٹھا ہو اچانک یوں اٹھ کر چلا جائے, ہم کہیں گے حضرت ناراض ہو گئے. تھوڑی دیر کے بعد حضرت واپس آ گئے. نے کہا حضرت آپ ناراض ہو گئے تھے؟ نے کہا نہیں, مجھے تو تقاضا آیا تھا, میں تو وہاں چلا گیا تھا. پتہ چلا کہ ہم نے جو بات کہی وہ اندازہ لگایا. ان کے یکدم اٹھنے کو اور یکدم چلے جانے کو دیکھ کر ہم نے کہا کہ حضرت ناراض ہو گئے, لیکن واپس آ کر انہوں نے بتایا کہ میں ناراض نہیں ہوا. پتہ چلا کہ ناراضگی اندر کی بات ہے, دائیں بائیں والے جو بتائیں گے وہ یقینی اور قطعی بات نہیں ہوگی, وہ ہوگا اندازہ. قطعی بات یقینی بات اس کی اپنی ہوگی, اور اندازہ اگر نبی لگائے اور درست نہ ہو ایسا بھی ہوا ہے. یہ تو بخاری کا راوی ہے نا, اندازہ اگر نبی لگائے اور درست نہ ہو ایسا بھی ہوا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام دونوں کشتی پہ جا رہے تھے, اور حضرت خضر نے کشتی کو سوراخ کیے, ناکارہ بنایا, تو حضرت موسیٰ نے اندازہ لگایا کہ یہ کشتی والوں کو ڈبونا چاہتا ہے. اور آگے چل کر حضرت خضر نے جب اپنا مقصد بتایا تو پتہ چلا کہ حضرت موسیٰ نے جو اندازہ لگایا وہ درست نہیں تھا. نبی نے اندازہ لگایا درست نہیں تھا. آگے چلیے, حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پہ چلے گئے, پیچھے قوم گمراہ ہو گئی, واپس آئے گمراہ قوم ہو گئی, لڑ اپنے بھائی سے رہے ہیں. سوال پیدا ہوتا ہے گمراہ قوم ہو گئی, لڑ بھائی سے کیوں رہے ہیں؟ حضرت موسیٰ نے اندازہ لگایا کہ میرے بھائی سے تبلیغ میں سستی ہو گئی, اسی وجہ سے قوم گمراہ ہو گئی. حالانکہ حضرت ہارون سے تبلیغ میں سستی کا کہیں ثبوت ملتا تو نبی نے اندازہ لگایا درست نہیں تھا. ایک روایت میں ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج مطہرات سے کسی بات پہ ناراض ہو کر علیحدہ بالا خانہ میں بیٹھ کے جدائی اختیار کر لی. صحابہ اکرام اس جدائی کو دیکھ کر مسجد نبوی میں بیٹھ کر یہ روایت کر رہے ہیں, ایک دوسرے کو بیان کر رہے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دی ہے. اتنے میں حضرت عمر آ گئے. حضرت عمر سے انہوں نے یہ بات کہی کہ حضور نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دی ہے. حضرت عمر حضور علیہ السلام کے پاس چلے گئے, یا رسول اللہ کیا آپ نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دی ہے؟ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا نہیں, وہ تو میرے نکاح میں ہیں. پتہ چلا کہ وہ جو مسجد نبوی میں بیٹھ کر صحابہ ایک دوسرے کو بیان کر رہے ہیں, یہ ان کا اندازہ تھا جو کہ درست نہیں تھا. نبی اندازہ لگائے درست نہ ہو ایسا بھی ہوا ہے, صحابی اندازہ لگائیں درست نہ ہو ایسا بھی ہوا ہے. تو بخاری کے راوی نے اپنے شیخ اپنے استاد سے لم تتکلم سن لیا کہ حضرت فاطمہ نے صدیق اکبر سے بات نہیں کی, تو اس لم تتکلم سننے کے بعد راوی نے اندازہ لگایا کہ ناراض ہو گئی اور اس کو بیان کر دیا غاضبت فاطمہ. یہ راوی کا یہاں گمان ہے جو کہ درست نہیں ہے. کیوں درست نہیں ہے؟ کیونکہ عدم تکلم ایسا معلول ہے کہ جس کی علت فقط ناراضگی ہی ہو. یہ بات غلط ہے کہ بات نہ کرنا اور بھی بہت ساری علتوں سے ہو سکتا ہے. عدم ضرورت, مطمئن ہو جانا. بھائی جو بات نہیں کرتا تو یہ ضرور تھوڑی ہے کہ ناراض ہے تبھی بات نہیں کر رہا. ہاں بات نہ کرنا ایسا معلول ہے جس کی اور بھی بہت ساری علتیں ہیں. عدم ضرورت, کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. مطمئن ہو جانا, مطمئن ہو گئی. تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا, اگر ہم کہتے ہیں کہ حضرت فاطمہ ناراض ہو گئی تو یہ اعتراض خاتون جنت پہ آتا ہے کہ معاذ اللہ خاتون جنت مال کی محبت میں اتنا آگے نکل چکی تھی کہ حضور کی حدیث سن کر بھی ناراض ہو گئی. اسی لیے اہل سنت کے ہاں
दो पलड़ों में, एक पलड़े में बुखारी के रावी हैं, दूसरे पलड़े में खातून जन्नत हैं। अगर बुखारी के रावियों को हम सही मानते हैं तो खातून जन्नत पे इल्जाम आता है। अगर हम खातून जन्नत को इल्जाम से बचाते हैं, बुखारी के रावियों के गुमान को गलत कहना पड़ता है, तो अहले सुन्नत की हुब्बे अहले बैती को सलाम करते हैं। वो खातून जन्नत पे इल्जाम आने नहीं देते, कहते हैं बुखारी के रावी का गुमान गलत है। अगर नबी अंदाजा लगाए तो उसका अंदाजा गलत हो जाए तो नबूवत पे फर्क नहीं पड़ता। सहाबी अंदाजा लगाए गलत हो जाए तो सहाबियत पे फर्क नहीं पड़ता। अगर बुखारी का रावी अंदाजा लगाए और गलत हो जाए तो बुखारी के रावी की सकाहत पे कोई फर्क। हज़रत फातिमा नाराज नहीं हुई, नाराज नहीं हुई। क्यों नाराज होंगी? हुजूर की हदीस सुनकर आम मुसलमान भी नाराज नहीं होता, हजरत फातिमा नाराज कैसे होंगी? हुई ही नहीं है, नाराज नहीं हुई। ये बात समझ आई कि नहीं आई? हजरत फातिमा नाराज नहीं हुई। यही बात है, यही वजह है कि जो फैसला सिद्दीक अकबर ने किया उसी फैसले पे मुहर हजरत अलीउल मुर्तजा ने भी लगाई है। और आगे चलिए, जो कहते हैं कि अबू बकर व उमर ने अहले बैत पे जुल्म किया है, इब्ने अबिल हदीद शरह नजुल बलागा, ये तुम्हारी किताब है, जिल्द 4 सफ़ा 82 पे एक रिवायत मौजूद है। एक रावी है, वो इमाम मोहम्मद बाकर से सवाल करता है, अराइत अबा बकर व उमर, अबू बकर व उमर के बारे में जरा बताइए।